बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर 18। चैप्टर नंबर 18 का टाइटल हमारे साथ है चीमी। चीमी कहते हैं मशगला, शौक, हॉबीज। तो आपका मशगला किया होगा तो वो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि मशगले के बारे में, मसलन जो जो वोकैबलरी हैं, जो जो खेल हैं, तो उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। नीचे हम चलते हैं चैप्टर की तरफ, और चैप्टर में हम स्टार्ट लेते हैं यहाँ से। स्टार्ट में हमारे साथ दो मेल हैं और आप इसमें फुटबॉल खेल रहे हैं। तो क्या कहते हैं ये? चोनन में चुग्गू, चुग्गू कहते हैं फुटबॉल को, चुग्गू फुटबॉल। हाँ हा हादा करना, लेकिन यहाँ पर इसके साथ नुन को सुल लगा है। हाँ नुन को सुल, नुन को सुल, ये ग्रामर है, आज हम इसको करेंगे। और इसकी जो कैबलरी मायनी है, मसलन जो इरादा है, जो काम आप कर रहे हैं, मसलन ये यहाँ पर खेल रहे हैं, तो इस चीज के लिए हम नून को सुल लगाते हैं। तो चोनन में चुक्कू फुटबॉल, हानुन को सोल, करने वाला काम, चूहायो, चूहाहियो पसंद करता हूँ। मैं फुटबॉल करने वाला काम या फुटबॉल खेलना पसंद करता हूँ। तो दूसरा बोलता है चो मैं दो बी चुगुरुल फुटबॉल, चूहा हियो पसंद करता हूँ। इबुन इस, चूमल वीकेंड को कहते हैं, और ए इसके साथ टाइम मार्कर हैं। चूमरे वीकेंड, काची एक साथ, चुग्गू फुटबॉल, हल्कायो करेंगे या खेलेंगे। अब हम इस चैप्टर में हल्कायो भी, मसलन रियल कायो और अलकायो भी पढ़ेंगे। तो चोदू में भी चुगुरुल फुटबॉल, चूहायो पसंद करता हूँ। ईबोन चुमरे इस हफ्ते, काची एक साथ, चुग्गू हल कायो फुटबॉल खेलें। अब यहाँ इस चैप्टर में हमारे साथ ग्रामर किया है मुनपुप, नुनकूत और आ रियल कायो। तो ये हमारे साथ ग्रामर है इस चैप्टर में। ओहुई वोकैबलरी किस चीज के बारे में है? चवीमी मशगला, शौक, क्वानरून के मुतल्लिक ओहुई अल्फाज मायने। ओंदोंग खेलो, ओंदोंग वे वर्जिश और खेल दोनों को कहते हैं। ओंदोंग वर्जिश, खेलो, क्वानरून के मुतल्लिक ओहुई अल्फाज मायने। और कल्चर और सकाफत किया है इस चैप्टर में। हांगोकेन वी कोरियन, योगी सेंगवल, तफरीही जिंदगी। हाक सुकमोपियो सीखने का मकसद क्या है इस चैप्टर में हमारा? चवीमी, चवीमी कहते हैं मशगले को, चवीमी मशगले तेहे के मुतल्लिक मल बात हलसु इत्ता कर सकते हैं। मसलन हॉबीज के मुतल्लिक आप बात कर सकते हैं, अपने मशगले, अपने शौक के बारे में आप बात कर सकते हैं इस चैप्टर के बाद। और नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं? चूहा हानन, चूहा हानन पसंद करने वाले, ओंदोंगे खेल या वर्जिश, तेहे के मुतल्लिक मल बात हलसु इत्ता कर सकते हैं। जो आप पसंद करते हैं खेलों को, तो उसके बारे में आप बात कर सकते हैं। नेक्स्ट पेज की तरफ हम चलते हैं। नेक्स्ट पेज में हमारे साथ ओ हुई अल्फाज मायनी नंबर 1 है। छवीं मशगला कॉन्रियन के मुतल्लिक ओ हुई अल्फाज मायनी। दो हिस्सों में इन्होंने तकसीम किया है। एक ऐसे मसलन मशगले हैं जो आप घर के अंदर कर सकते हैं, और एक ऐसे मशगले हैं जो आप घर के बाहर करते हैं। तो जो घर के अंदर हम करते हैं इंडोर, इसको कहते हैं शीलने, शीलने, इंडोर घर के अंदर जो आप करते हैं। और जो घर से बाहर होते हैं उनको हम शिरवे कहते हैं, आउटडोर, शिलवे या शिरवे, बाहर, जो घर से बाहर आप करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम शीलने जो घर के अंदर मसलन मशगले करते हैं, फर्स्ट नंबर पर हैं तोकसोहादा, तोकसोहादा पढ़ना, मसलन टू रीड बुक्स, किताबों को पढ़ना। कोंगबूहादा, वो भी पढ़ाई को कहते हैं। और ईगदा पढ़ना, वो भी पढ़ाई को कहते हैं। वेगो कोरल गैर मुल्की जुबान, पीउदा सीखना, गैर मुल्की जुबान सीखना, ये भी आप घर में बैठ के सीख सकते हैं। नेक्स्ट हमारे साथ इमाकुल, गाने, तुद्दा सुनना, तो ये भी हम घर में मसलन करते हैं। तो ये सब चीजें घर के अंदर आप कर सकते हैं। नेक्स्ट नीचे इसकी तरफ चलते हैं। नीचे हमारे साथ हैं नोरे हादा, नोरे हादा गाने गाना, युंगवार उल बोदा फिल्म देखना, करीम उल करीम कहते हैं नक्शे को, और कुरिदा बनाना, ड्रा करना, गिटार उल गिटार को कहते हैं जो इसके साथ हैं, और चीदा, चीदा बजाने को कहते हैं, गिटार बजाना। पियानो रल पियानो, और चीदा बजाना। चूमुल डांस, चूदा करना। अब हम इन वोकेबलरी को पढ़ेंगे जो घर से बाहर हम मसलन जो
کھیل وغیرہ کرتے ہیں، جو اپنے مشغلے پورے کرتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہمارے ساتھ ہیں ماہی گیری، ناکشی ہدا ماہی گیری، ناکشی ہدا ماہی گیری، یوہینگ ہدا سفر، تونگسان ہدا تونگسان کہتے ہیں ہائیکنگ کے لیے جو پہاڑ پر ہم چڑھتے ہیں، اور ساجن الچکدا تصویر کھینچنا، یہ سارے آپ گھر کے باہر کریں گے۔ اب نیکسٹ ہم اس کے نیچے لاسٹ وکیبلری کی طرف چلتے ہیں۔ لاسٹ میں ہمارے ساتھ ہیں اوندونگ کھیل، کیوں گیرول نظارہ بودا دیکھنا، کھیل کا نظارہ دیکھنا، یہ گراؤنڈ میں بیٹھا ہے اور کھیل کا نظارہ دیکھ رہا ہے۔ اب یہ ہمارے ساتھ ہیں کانسنٹرول کانسرٹ بودا دیکھنا۔ اب نیچے ہمارے ساتھ ہیں ہمدلدا، ہمدلدا مشکل کو کہتے ہیں، سلدا رہنے کو کہتے ہیں، چاچو اکثر، انٹرنیٹ کو کہتے ہیں، اور چورو عموماً عام طور پر۔ کریم البوگو نقشے کو دیکھ کر تہوار الڈائلاگ وان سونگ ہاسی کو کمپلیٹ کرے۔ اب نقشہ ہمارے ساتھ کیا ہے، یہ پڑھائی کر رہا ہے، شیگانی اسولتے ٹائم ہوتے وقت مول کیا ہیو کرتے ہو، تو وہ نہ کیا جواب دیتا ہے، تکسو ہیو، یا پڑھائی بھی آپ کہہ سکتے ہیں، یا ویگو کورل غیر ملکی پیو یو زبان سیکھتا ہوں، ویگو کورل غیر ملکی زبان پیو یو سیکھتا ہوں۔ اب یہ ہمارے ساتھ پہاڑ پر چل رہا ہے، شیگانی اسولتے مو ہیو ٹائم ملتے وقت کیا کرتے ہو، تو تونگسانے کلکایو تو ہائیکنگ کے لیے جاتا ہوں، یا تونگسانے ہیو ہائیکنگ کرتا ہوں۔ نیکسٹ ہمارے ساتھ ہیں سیکنڈ نمبر پر، شیگانی ٹائم اسولتے ملتے وقت مو کیا ہیو کرتے ہو، تو کریم کوری ہیو نقشے بناتا ہوں یا پکچرز بناتا ہوں۔ اب یہ ہے ہمارے ساتھ شیگانی اسولتے ٹائم ہوتے وقت مول کیا ہیو کرتے ہو، تو ناکشی ماہی گیری کرتا ہے، ناکشی رول ہیو ماہی گیری کرتا ہوں۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں، نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے مون پوپ گرامر نمبر 1، کیا ہے ہمارے ساتھ نن کوت، نن کوت یہاں پر لکھا ہے، لیکن اس کے ساتھ لازمی ہم ای اور گا اور ال اور رل لگاتے ہیں۔ کس وجہ سے لگاتے ہیں؟ کیونکہ یہ ہمارے ساتھ نون کوت از اٹیچ ٹو ا ورب، یہ ہمارے ساتھ ورب کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے، اور ورب ہمیشہ یہاں پر ہمارے ساتھ یا ایڈجیکٹو ہوتا ہے، سوری، یا آبجیکٹ ہوتا ہے، اور یا سبجیکٹ ہوتا ہے۔ تو آبجیکٹ کے ساتھ ہم ال اور رل لگاتے ہیں، اور سبجیکٹ کے ساتھ ہم ای اور گا لگاتے ہیں۔ تو یہ ہم یہاں پر اگزامپل میں آپ کو دکھائیں گے۔ اگزامپل نمبر 1 ہے، اور اس کی جو ووکیبلری ہے، معنی ہے، وہ چیز یہاں پر ہم نے لکھا ہے، لیکن اس کی کریکٹ اگر آپ جملے میں استعمال کرتے ہیں تو کام کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ مثلا یہاں پر میں آپ لوگوں کے لیے اگزامپل دیتا ہوں کہ میں موسیقی کے کام کو اچھا کہتا ہوں، میں پڑھائی کے کام کو اچھا کہتا ہوں، میں بازار جانے کے کام کو اچھا کہتا ہوں۔ تو یہ جو کام ہم لگاتے ہیں، ایک تو ایل کام کو ہم کہتے ہیں، لیکن وہ کام کیسا ہوتا ہے کہ مثلا جو بندہ کرتا ہے، لیکن یہ کام ایسا ہے کہ مثلا میں سبق پر کام کر کے ٹیسٹ پاس کروں گا۔ تو یہ ہمارے ساتھ جو کام کا لفظ ہے یہاں پر، اس کے لیے ہم ننکوت استعمال کرتے ہیں۔ اب ہمارے ساتھ اگزامپل ہے کالوشینن، کالوشینن ایماک گانے، تت اور تدا، تدا ہمارے ساتھ کیا ہے، سننا، لیکن ہم نے سب سے پہلے سٹارٹ سے چیپٹر سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم ورب کو یہاں جملے میں لائیں گے تو اس سے دا ریموو کریں گے، تو تدا، تدا سننا، دا ہم نے ریموو کیا، ہمارے ساتھ کیا رہ گیا، تت، تت، اور اس کے ساتھ ہم نے نون اور کوت لگا لیا، لیکن اگر اس کے ساتھ آگے ہم نے کیا لگیا، ال لگایا، کیونکہ تدا سننا، تو سننا ہمارے ساتھ کیا ہے یہاں پر، اب آبجیکٹ ہیں، تو آبجیکٹ کے ساتھ ہم ال اور رل لگائیں گے، لیکن یہ گرامر درمیان میں لگا کے اس کے بعد ہم نے ال اور رل لگانا ہے۔ تو تت نون کو سل، تت سننا، نون کو سل کام، چوہایو اچھا ہے، کالوشینن ایماکل ایماک گانے، تت نون کو سل سننے والا کام، چوہایو اچھا ہے، گانے سننے والا کام اچھا ہے۔ وہ کیا ہے، اوسل کپڑی، کپڑے، تاریدا، تاریدا استری کو کہتے ہیں، استری کرنے کو، تاری دا ہم نے دا ریموو کیا،
तारी नुन कोशी, इस्त्री का काम, नोमू बहुत, और वो यो मुश्किल है। कपड़े इस्त्री करने का काम बहुत मुश्किल है। अगर ये चीज भी आप यहाँ पर ऐड कर ले तो ये भी मैचिंग कर रहे हैं कि कपड़े इस्त्री करने की चीज बहुत मुश्किल है, लेकिन चीज की जगह पर हम इससे काम की मसलन जो वोकैबलरी है वो ले ले तो जुमला इसके साथ अच्छा लगता है। अब नेक्स्ट हमारे साथ है चोनन में हांगुक कुरियन एमशिकुल काने मंदल दा। मंदल दा बनाना, लेकिन दा हम रिमूव कर लेते हैं, मंदा रह जाता है हमारे साथ। तो इसके साथ मंदा के साथ हम नोन कोशी, मंदा नोन कोशी, बनाने वाले काम, चीमी इस सोयो अच्छे लगते हैं या मजा आता है, मुझे कुरियन खाने वाले काम अच्छे लगते हैं। अब हमारे साथ यहाँ पर ये एक ट्रैक दे रहे हैं कि मसलन हमारे साथ नॉन कोशी हम इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं कि नॉन के भी हमारे साथ आ सकता है, और नॉन कोसुल भी आ सकता है। ये सारे हमारे साथ आ सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी हमने यहाँ पर कर लिए। अब नीचे चलते हैं हम। करीमुल बोगोनक्शे को देकर बोगीवा का ची मिसाल के साथ तेहवारुल डायलाग वानसोंग हासियो। यहाँ पर है योहेंग हादा, लेकिन योहेंग हादा के साथ हम दा रिमूव करेंगे और इसके साथ नुन कूत लगाएंगे। नुन कूत किस लिए लगाते हैं कि उसकी वोकैबलरी है काम। यहाँ पर हम देखते हैं योहेंगुल सफर चुआए यो पसंद करते हो, तो वो कहता है ने हाँ चोनन में योहेंग हादा सफर करना। तो योहेंग हानुन कूत, हानुन कूत हमने लगा लिया और इसके साथ अल लग गया तो सीयत ऊपर जाएगा, कौसुल हो जाएगा। तो योहेंग हानुन सफर करने वाला, कौसुल काम, चुआयो अच्छा है। मुझे सफर करने वाला काम अच्छा है या पसंद है। अब यहाँ पर हमें एग्जांपल इन्होंने दी है। वेगो को गैर मुल्की कुंगबूगा पढ़ाई हिमदोरो मुश्किल है। तो यहाँ पर इसने किया लिखा है वीगो को गैर मुल्की जुबान पियूदा सीखना। तो यहाँ पर ये जवाब देते हैं आनियो नहीं चोनन में। वीगो कोरोल गैर मुल्की और पियूदा से हम दा रिमूव कर लेंगे। तो यहाँ पर पियो नुन कुशी चीमी इस सोयो। आनियो नहीं चोनन मुझे वीगो कोरोल गैर मुल्की जुबान पियूनन को सीखने वाला काम चीमी इस ससुयो मजा देता है। अब सेकंड नंबर हम यहाँ पर करते हैं। सेकंड नंबर में सिर्फ आप लोगों ने क्या करना है, चीकदा, चीकदा की से मतलब हमने दा रिमूव किया और इसके साथ नॉन कूत हमने लगा लिया। अल ऑलरेडी इन्होंने खुद लगाया है। काची एक साथ साजिनल तस्वीर चिकोलियो निकाल ले। तो वो कहता है चोनन में साजिनुल तस्वीर और चीकदा से हम दा रिमूव कर लेते हैं। तो चीक नुन कूत, नुन कूत हमने यहाँ पर लगा लिया, लेकिन नुन कूत में ये सीयत ऊपर चला जाता है। तो साजुनुल तस्वीर चिकनोन को सिल खींचने वाला काम आंचुआयो मुझे पसंद नहीं है। मुझे तस्वीर खींचने वाला काम आंचुआयो पसंद नहीं है। थर्ड नंबर हम देखते हैं वे क्यों की सोकसाए फैक्ट्री रहाइश में सारायो रहते हैं। तो ये क्या कहता है कि सोकसाए सलदा की सोकसा में रहना। तो यहाँ पर ये जवाब देता है कि सोकसागा फैक्ट्री रहाइश में प्योने सौ आरामदेह होने की वजह से कि सोकसाए फैक्ट्री रहाइश में सलदा, सलदा से हम दा रिमूव कर लेंगे और इसके साथ नुनकूत लगाएंगे। सल नुन कोशी, यहाँ पर हमने कूत लगा लिया। कियोक और औ और सियुत कूत बनता है, लेकिन ये सियुत यहाँ पर ऊपर सेकंड फॉर्म की तरफ चला जाता है, तो यहाँ पर इसके साथ ई है। तो कोशी की सोकसाए फैक्ट्री रहाइश सल नुन कोशी रहने वाला काम चूहायो अच्छा है। अब नीचे हम चलते हैं। करीमुल बोगो नक्शे को देकर बोगीवा का ची मिसाल के साथ तेहवारुल डायलाग बोसियो देखिए। यहाँ पर गा है चीमी गा मशगला मुहेयो किया है। चोनन मेरा चिकुल किताब। अब यहाँ पर इकदा, इकदा पढ़ना है, लेकिन दा इसने रिमूव किया। इक नोन को सुल, इक पढ़ने वाला, नुन को सुल काम, चुआयो अच्छा है। नेक्स्ट यहाँ पर इन्होंने एग्जांपल दिए है, मसलन ये इमाकुल इमाकुल तुलदा। तो तुलदा से हम दा रिमूव करते हैं तो तुल नुन कुसी।
کا سننے والا کام چوائیو اچھا لگتا ہے. اسی طرح گٹار ہیں اور کنسرٹ ہے. نیکسٹ ہم چلتے ہیں نیکسٹ ہمارے ساتھ ہیں تہوا نمبر 1 وانگ مین ہے اور چایا ہے. چایا شینن چیمی کا مشغلہ مویو کیا ہے. تو اب چایا کیا کہتے ہیں چے میرا چوی مینون مشغلہ تونگسان ہائیکنگ ایو ہے. وانگ مین شینن کو ابھی مخاطب کر رہا ہے. شیگانی ٹائم اسولتے اولتے ہم نے کل گرامر کیا ہے. اولتے کس چیز کے لیے ہم یوز کرتے ہیں؟ وقت کے لیے. اس ادا کہتے ہیں ہونے کو. اسولتے ہوتے وقت مو کیا ہے یو کرتے ہو. تو وانگ مین کیا کہتا ہے چون میں یونگہوا فلم چون مجھے یونگہوا فلم بو نن کو سل بو دیکھنے والا اور نن کو سل کام چوہا ہے سو اچھا لگنے کی وجہ سے یونگہوا گوانے سنیما چاچو اکثر کایو جاتا ہوں. اب چایا کیا کہتی ہیں چھو میں دو بھی یونگہوا فلم بو دیکھنا اور نن کو سل دیکھنے والا کام چھوائیو پسند ہے. اب نیچے چلتے ہیں. پھر یہاں پر وانگ مین کہتا ہے کورم پھر چایا شی بھی یونگہوا گوانے سنیما چاچو اکثر کایو جاتی ہو. تو یہ چایا کہتی ہے آنی اور نہیں چونن میں بوتونگ عموماً چیپے سو گھر میں انٹرنیٹ کے ذریعے یونگہوا رول فلم بوایو دیکھتا ہوں. اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں تعداد ہی بوایو. وانگ مین شینن چیمی کا مشغلہ موہیو کیا ہے. تو اوپر ہم نے پڑھا کہ فلم دیکھتا ہے. سیکنڈ نمبر پر ہیں چایا شینن بوتونگ عموماً یونگہوا گوانے سو سنیما سے یونگہوا رول فلم بوایو دیکھتی ہے. تو غلط ہیں، وہ گھر میں دیکھتی ہیں. اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں چیشیتوین پیوہون الحوالیوں ہیو تہوائے بوسیو دیے گئے تاثرات الفاظ کے استعمال کرتی گفتگو بات چیت مکمل کریں. توکسو پڑھائی پیانو رول پیانو اور چیدہ بجانا اس کو انہوں نے استعمال کیا ہے. چویمی گا مشغلہ مویو کیا ہے. چویمینون میرا مشغلہ توکسویو پڑھائی ہے. آجی جیجا شینن شیگانے اسولتے شیگانی ٹائم اسولتے ملتے وقت مو کیا ہیو کرتے ہو. تو اب گا کہتے ہیں چونن میں شیگانی ٹائم اسولتے ہوتے وقت چورو عموماً پیانو رول پیانو چویو بجاتا ہوں. نہ کہتے ہیں کوریو واقعی ریئلی چودو میں بھی پیانو رول پیانو چینن کو سل چی کہتے ہیں بجانا نن کو سل کام بجانے والا کام چوائیو پسند ہے. اب نیکسٹ ہمارے ساتھ ہیں نیون اور میم. آلریڈی ہم نے اس کو کیا ہے. نیکسٹ پیج کی طرف چلتے ہیں ہم. نیکسٹ میں ہمارے ساتھ ہیں اوہوی نمبر 2 وکیبلری نمبر 2 اون دونگ کھیلوں کو کہتے ہیں ورزش کو کہتے ہیں قانون کے متعلق اوہوی الفاظ معنی. اب یہاں پر ہمارے ساتھ ہی نیچے یہ فٹ بال کر رہے ہیں. فٹ بال کو کہتے ہیں چکو فٹ بال. باسکٹ بال کو کہتے ہیں نونگو باسکٹ بال. یاکو بیس بال. سویونگ تیراکی سویمنگ اور جاکنگ کو کہتے ہیں. یہ ایسے ہیں کہ مثلا جو کھیلے کرنے جاتے ہیں. اور یہ ہیں چیدہ جو ہٹ کیے جاتے ہیں مارے جاتے ہیں. مثلا چیڑیا کو ہم مارتے ہیں بالنگ کو کرتے ہیں تو وہ نیچے پچ پر لگتا ہے. تو اس کے لیے ہم ہیں ٹینس بھی ہم مثلا بیڈمنٹن بالنگ گلف. اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں سواری کرنا. ایسے گیم جس پر ہم مثلا سواری کرتے ہیں. یہ تاگو تادا یہ ہم نے پچھلے بھی ریڈ کیا ہے. بس روتا گو بس کے ذریعے سوار ہو کے کایو. تو یہ تا سوار ہونے کو کہتے ہیں. یہاں پر ہمارے ساتھ ہیں سکائٹنگ جو ہے سکائی جو ہے اور چاجن کو سائیکل پر سوار ہونا تو اس کو یہ کہتے ہیں. اور یہاں پر ہمارے ساتھ یہ ایک وکیبلری ہے دونگ ہوئے کلب کو کہتے ہیں. جو مثلا کرکٹ کا کلب فٹ بال کا کلب تو یہ کلب کو کہتے ہیں. اب نیچے ہمارے ساتھ ہیں کریمول بوگو نقشے کو دیکھ کر تہوار الڈائلاک وانسنگ ہاسیو کمپلیٹ کریں. اب ایک نمبر ہمارے ساتھ ہیں محسن کون سا اوندونگل ورزش ہے یو کرتے ہو.
تو یہ ہمارے ساتھ اب کیا ورزش کرتا ہے. تو اس کو آپ نے بالکل کریکٹ لفظ بائی لفظ سیکھنا ہے. تو یہاں پر اس میں بعض اسٹوڈینٹس پس جاتے ہیں یاکو اور نونگو میں. تو جو مثلاً اوپر بال ہاتھ سے کیا جاتا ہے اس کو باسکٹ بال کہتے ہیں نونگو، اور جو مثلاً نیچے یاکو. تو اب چلتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ کیا ہے یانگورل ہیو، باسکٹ بال کرتا ہوں. موسن اوندونگل ہیو، تو یہ مثلاً چہل قدمی کرتا ہے، یا مثلاً تونگسان ہائیکنگ کرتا ہے. تو تونگسان الہیو. اب یہ ہمارے ساتھ ہے موسن اوندونگل ہیو، تو یاکورل ہیو، یاکو کرتا ہوں. نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے موسن کون سا اوندونگل ہیو، ورزش کرتے ہو، تو اسکائی رول ہیو، اسکائی کرتی ہوں. نیکسٹ ہم چلتے ہیں نیکسٹ ہمارے ساتھ میں منپوف 2 گرامر نمبر 2. تو یہ کس چیز کے بارے میں ہے؟ آریل کایو. آریل کایو سے مراد یہ ہم کس چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ از اٹیچ ٹو ا ورب، یہ ورب کے ساتھ اٹیچ ہوگا، مثلا جملے کے آخر میں لگے گا. ٹو سگزیسٹ سم تھنگ اور آسک فار سم ون اوپینین، کسی سے پوچھنے کے بارے میں اور کسی سے اوپینین مشورہ کرنے کے لیے. مثلا آپ کسی سے مشورہ لیں، اس سے مثلا کوئی مشورہ مانگنے، تو اس کے لیے ہم استعمال کریں گے. یہاں پر اردو میں بھی لکھا ہے دوسرے شخص کو مشورہ دینے یا دوسرے شخص کی رائے مانگنے کے لیے فعل کا اضافہ کرتے وقت استعمال کیا جاتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں کہ میں کل ٹیسٹ کے لیے چلا جاؤں، کسی دوست سے پوچھتا ہوں، تو اس جملے کے آخر میں ہمارے ساتھ الکایو اور ریل کایو لگیں گے. لیکن ہم الکایو کہاں پر لگائیں گے اور ریل کایو کہاں پر لگائیں گے؟ جب ہمارے ساتھ ورب کی اینٹ پر کانسٹوننٹ ہو تو اس کے ساتھ ہم الکایو لگاتے ہیں. یہاں پر انہوں نے اگزامپل دیا ہے مگدا. مگدا ہے کانا کانا. مگدا سے ہم نے داری منہ کیا تو مک ہمارے ساتھ رہ چکا ہے. تو مک میں لاسٹ میں کیا ہے کانسٹوننٹ ہے گیو، تو اس کے ساتھ ہم الکایو لگائیں گے. تو الکایو ہم نے لگا لیا، لیکن یہ گیو اوپر چلا جاتا ہے. مغل کایو، مغل کایو، کیا میں کاؤں، کیا ہم کائیں، یا میں کاؤں. اب یہ پوچھ رہا ہے، کسی سے مشورہ لے رہا ہے. تو اگر ہمارے ساتھ واول پر این ہو رہا ہو یا ریول پر این ہو رہا ہو کسی ورب کا، تو اس کے ساتھ ہم ریل کایو لگائیں گے. لیکن میں نے پہلے بھی پچھلے چیپٹر میں بھی بتایا تھا کہ اگر اکیلا ریل یہاں پر انہوں نے لکھا ہوگا تو یہ ریل ہم پھر کہاں لگائیں گے؟ نیچے لگائیں گے. جس طریقے کار سے ہمارے ساتھ ہے کادا جانا. کادا سے میں داری منہ کر لیتا ہوں تو ہمارے ساتھ کا میں آ پر واول اینڈ ہو رہا ہے، تو اس کے ساتھ ہم ریل کایو لگائیں گے. لیکن ریل کایو ہم کس طریقے سے لگائیں گے؟ ریل کایو ہم نے لکھ لیا، دا تو ہم نے ریموو کیا، ریل کایو لگائیں گے. تو یہ ریل ہم نیچے لگائیں گے. اگر ہم نے اوپر لگا لیا تو ہمارے ساتھ رول کی خلاف ورزی ہوگی، کیونکہ ریل کانسٹرنٹ بھی آ گیا اور سنگیت بھی آ گیا، تو یہ رول کی خلاف ورزی ہے. تو اس کو ہم نیچے لگا لیتے ہیں، باقی کایو کو ہم اوپر لگا لیتے ہیں. تو اس کی پروناؤنسیشن اب کیا ہوگی؟ کھل کایو. کھل کایو، کیا ہم جائیں یا بھی کسی سے مشورہ لے رہا ہے. ہمارے ساتھ نیکسٹ ہے مندلدا. مندلدا کہتے ہیں بنانے کو، لیکن میں نے دا ریموو کیا اور نیچے کیا رہا ریول، تو ہم نے یہ پیچھے پڑھا کہ ریول اور واول پر اگر اینڈ ہو رہا ہو تو اس کے ساتھ ہم ریل کایو لگائیں گے. اب ہمارے ساتھ ہے مندل. دا تو ہم نے ریموو کیا، لیکن مندل ہم نے یہ لکھ لیا، اور یہاں سے ہم نے ریول نہیں لکھا، ڈائریکٹلی کایو لکھا. کیوں ہم نے ریول نہیں لکھا؟ اگر یہ اس کا تو اپنا ریول ہے مندل دا. مندل دل یہاں پر ریول پر اینڈ ہو رہا ہے، تو یہ اس کا اپنا ریول ہے. اگر یہ ریول ہم اوپر لگا لیتے ہیں تو پھر رول کی خلاف ورزی ہوگی. تو اس وجہ سے اس ریل اور اس ریل کو پلس کر کے ان سے ایک ہی ریل یہاں نیچے کے لیے بنایا جاتا ہے. تو مندل کایو، کیا ہم اسے بنا لیں؟ تو یہ الکایو اور ریل کایو یہ ہم کس چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ مشورہ، اوپینین، کسی سے رائے لینے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہم چلتے ہیں، نیکسٹ ہمارے ساتھ یہاں پر انہوں نے اگزامپل دی ہے نیل کل کاچی ایک ساتھ، چمشم دوپہر کا، کانا، مغل کایو. مگ کہتے ہیں کانے کو، اور مگدا دا میں نے ریموو کیا، اور مگ تو مگ میں کانسوننٹ ہے، اس کے ساتھ ہم الکایو لگائیں گے. مغل کایو کرے. نیل کل کاچی ایک ساتھ، چمشم دوپہر
का काना मुगुल कायो काय, तो वो कहते हैं ओरी हमारे चुमारे वीकेंड पर मुंह, ओरी हम चुमारे वीकेंड पर मुंह किया हल्कायो करेंगे। अब हादा हादा करना है, दा हमने रिमूव किया, हा में हमारे साथ आ रह चुका, तो इन्होंने किया लगाया रियल कायो, हल्कायो किया करना चाहिए। तो अब गा और ना, अब इसमें जो जुमले बनाते हैं, काची एक साथ, चोनियो को शाम का, काना मंदल कायो मंदल दा, दा हमने रिमूव किया, रियल ये अब इसका अपना है और सिर्फ कायो हमने लगा दिया। मंदल कायो बनाए, तो ये कहता है ने हाँ छुहायो अच्छा है। बस ये जुमले के आखिर में लगेगा अल कायो और रियल कायो, ये किसी से मशवरा लेने के वक्त जुमले के आखिर में हम लगाते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, करीमुल बोगो नक्शे को देखकर बुगिवा का ची मिसाल के साथ तहवारुल डायलॉग वानसुंग हासियो कंप्लीट करे। अब यहाँ पर इन्होंने योंगवारुल फिल्म बोदा देखना, ये एग्जाम्पल इन्होंने दिया है, चुमरे वीकेंड काची एक साथ योंगवारुल फिल्म बुलकायो देखें। अब बोदा देखना, दा हमने रिमूव किया और रियल कायो हमने लगा लिया, फिल्म देखेंगे। अब ये क्वेश्चन मतलब उससे मशवरा ले रहा है, तो अब ना कहते हैं ने हाँ चूहा यो अच्छा है, छो में दो भी योंगहारुल फिल्म छुआयो पसंद है, मुझे भी फिल्म पसंद है। ये नेक्स्ट इन्होंने एग्जाम्पल दिए हैं, नेक्स्ट एग्जाम्पल इन्होंने दिए हैं और एग्जाम्पल यहाँ पर हमारे साथ किया है, एग्जाम्पल वन हमारे साथ हैं। गा कहते हैं काची एक साथ डैश चुमशिमुल दोपहर का काना और मुग्धा, मुग्धा में मैं दारी मुंह कर लेता हूँ और इसके साथ अल कायो लगाऊंगा, मुगुल कायो, काची एक साथ चुमशिमिल दोपहर का काना मुगुल कायो काए, तो ये ना कहता है ने हाँ चूहायो अच्छा है, मुंह किया मुगुल कायो, अब यहाँ पर फिर इन्होंने अल कायो लगा लिया, मुग्धा मुगुल कायो किया काए। अब ये इससे मशवरा, उसने भी मशवरा किया कि मसलन शाम का खाना खाएं एक साथ, तो इसने भी कहा कि हाँ अच्छा है, लेकिन इसने भी फिर उससे मसलन एक मशवरा लिया कि मुंह मुगल कायो किया काए, तो ये भी एक मशवरा है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं, सेकंड नंबर हमारे साथ हैं बॉलिंगुल अच्छीदा, बॉलिंग करना, नील कल काची एक साथ बॉलिंगुल बॉलिंग, चीदा से हम दा रिमूव कर लेंगे और ची वावल पर हो रहा है, तो नीचे रियो लगा लेंगे, चील कायो, नील कल काची एक साथ बॉलिंगल बॉलिंग और चील कायो करेंगे। ये ना कहता है मियानेयो माफ कीजिए, सॉरी, नील कल शिगानी टाइम अफसोयो नहीं है। अब सेकंड नंबर की तरफ हम चलते हैं, अब यहाँ पर है मन नादा मिलना, अब गा कह रहे हैं उरी हमारे हम म्योत कितने शिए बजे डैश, तो ओरी हम म्योत शिए कितने बजे, मन नादा से मैंने दा रिमूव किया और नीचे आ रह चुका है, तो नीचे हम रियल लगाएंगे, मन्नल कायो मिलेंगे, हम कितने बजे मिलेंगे, तो ये कहता है एलगुफ शिए उत्तियो कैसे हैं, 7 बजे कैसे हैं। अब नेक्स्ट हम चलते हैं, करीमुल बोगो नक्शे को देखकर बोगीवा का अच्छी मिसाल के साथ तहवारुल डायलॉग बोसियो देखिए। यहाँ पर इन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि टेनिस रोल टेनिस ची गो शिपोयो ची अब खेलना कहते हैं, गो शिपोयो पिछले चैप्टर का ग्रामर है, चाहते हो टेनिस खेलना चाहते हो, तो कहते हैं काची एक साथ टेनिस रोल टेनिस चील कायो, अब चीदा चीदा खेलना है, लेकिन रियल कायो किसके लिए, मशवरा लेने के लिए हमने यहाँ पर यूज किया। नेक्स्ट हमारे साथ ये हैं, मसलन ये शॉपिंग कर रहे हैं, ये फुटबॉल कर रहे हैं, ये हाइकिंग कर रहे हैं, तो इस तरीके कार से आप जुमले इनके लिए बनवा लें। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट हमारे साथ है तहवा नंबर 2। तहवा नंबर 2 में हमारे साथ क्या है, मिनसू है और आकोंग है, आकोंगशी मोहसिन कौन सा उन दोंगुल वर्जश छुआयो पसंद है, तो आकोंग क्या कहते हैं, चोनन मुझे, छुगुरुल फुटबॉल छुआयो पसंद है, मिनसू शीनन आपको,
تو مینسو کہتا ہے چو مجھے دو بھی چگرل فٹ بال چوہایو پسند ہے، کوریسو اس لیے، تویو ال مادہ، تویو ال ہفتے کو کہتے ہیں اور مادہ کہتے ہیں ہر ہفتے، ہر ہفتے تنگوا ہے، تنگوا ہوئے کلب کے ساتھ دل چنگو دل دوست ہا گو کاچی کے ساتھ چگرل فٹ بال ہیو کرتے ہیں، ہر چودو میں بھی چگرل فٹ بال چوائیو پسند کرتا ہوں، کوریسو اس لیے، تو یہ علمادہ ہر ہفتے کو، تونگ ہو ہوئے کہتے ہیں کلب کو، چنگو دورل دوستو ہاگو کاچی کے ساتھ چگورل فٹ بال ہیو کرتا ہوں۔ اب آکون کیا کہتے ہیں کوریو ریئلی واکی چودو میں بھی کاچی ایک ساتھ ہاگو شپویو جانا چاہتا ہوں۔ اب نیکسٹ ہم نیچے دیکھتے ہیں، اور مینسو بولا ہے کورم پیر ایبون اس چومارے ویکنڈ پر کاچی ایک ساتھ چکو فٹ بال ہلکایو کیلے، تو اب کہتے ہیں آکون کہتے ہیں نے ہاں چوہایو اچھا ہے، ایبون اس چومارے ویکنڈ پر منایو ملتے ہیں۔ اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں، آکونگ شینن موسن اون دونگل چوائیو، آکونگ شینن نے کون سا ورزش تو فٹ بال چکو، مینسو شیوا آکونگ شینن ایبون اس چومارے موسل حل کوئیو، کیا کریں گے تو یہ بیچ کے کنارے جائیں گے اور فٹ بال مثلاً فٹ بال کھیلیں گے۔ تو یہاں نیکسٹ ہم چلتے ہیں، چیشیتین پیہون الحوالیونگ ہیو تہوائے بوسیو، دیے گئے تاثرات الفاظ کا استعمال کرتی گفتگو بات چیت کرے۔ اب ہمارے ساتھ ہیں نونگو باسکٹ بال، نونگو ہادا باسکٹ بال کھیلنا، گا کہتے ہیں موسن کون سا اندونگل ورزش چوائیو پسند ہے، چھونن مجھے نونگورل باسکٹ بال چوائیو پسند ہے، کوریو ریئلی واکی چودو میں بھی نونگورل باسکٹ بال چوائیو پسند ہے، ایبون اس چومرے ویکنڈ پر کاچی ایک ساتھ نونگو ہلکایو باسکٹ بال کھیلنے جائے، تو کہتے ہیں نے چوائیو اچھا ہے، کاچی ایک ساتھ نونگو ہیو باسکٹ بال کھیلتے ہیں۔ اب نیکسٹ ہمارے ساتھ ایک کرامت تاثرات کے لفظ میں، مونجو پہلے، تورو کاسیو اندر جاؤ، مثلا پہلے اندر جاؤ، اگر آپ کسی کو کہتے کہ آپ چلو پہلے اندر جاؤ، تو تویگون شیگانن تے چھٹی کے وقت چیپے گھر انکایو نہیں جاتے، وہ کہتا ہے نے ہاں، منجو پہلے تورو کاسیو آپ جائیے، چونن میں اتگا بعد میں کلگیو آ جاؤں گا۔ اب نیکسٹ ہم چلتے ہیں ایکسرسائز کی طرف۔ ایکسرسائز سے پہلے ریڈنگ پورشن ہے، تو ریڈنگ کو ہم لیتے ہیں، اس میں ہمارے ساتھ ہیں تام نیونگوا مندرجہ ذیل مواد کوانگی اس نون تعلق رکھنے والے کریمول نقشے کو کوروشپشیو تلاش کرے۔ اب یہاں پر ہمارے ساتھ کیا ہے یونگوار الفلم بوگو اس سمنی کا دیکھ رہا ہوں، تو فلم کس آپشن پر ہے، سیکنڈ نمبر پر، یہی ہمارا ٹھیک جواب ہوگا۔ نیکسٹ ہم چلتے ہیں کویشچن نمبر 2 کی طرف، اور کویشچن نمبر 2 میں ہمارے ساتھ کیا ہے، کویشچن نمبر 2 میں ہمارے ساتھ ہے تام چونگ مندرجہ ذیل میں میچول چین انڈر لائن کیے ہوا بوبونی حصے کو ماجنون درست منجانگول جملے کو کوروشپشیو تلاش کرے۔ اب ہمارے ساتھ ایک ہیں تونگسینگی چھوٹا بھائی پیانو رول پیانو چویسویو بجاتا ہے، تو یہ گرامیٹیکلی غلط ہیں، کیونکہ یہاں پر چویسویو انہوں نے لکھا ہے، یہاں پر اگر مثلا میں فری ہوتا تو یہ اس کا کریکٹ آپشن بھی گرامیٹیکلی میں لکھ لیتا، لیکن بس جو ہمارے اس میں ٹھیک ہوگا تو وہی میں آپ لوگوں کے لیے بتاؤں گا کہ یہ ہمارے ساتھ گرامیٹیکلی ٹھیک ہے۔ سیکنڈ نمبر دیکھتے ہیں، چومری ویکینڈ بیڈمنٹل تسیو کھیلتا تھا، تو یہ تسیو انہوں نے بھی یہ بھی غلط لکھا ہے، فاسٹ ٹینس ہے، لیکن یہ بھی تسیو ہمارے ساتھ ہیں، یہ غلط ہے۔ تھرڈ نمبر دیکھتے ہیں، چنگو دوست وا اور ٹینس رولو توروسیو کھیلتے ہیں، تو یہ بھی ہمارے ساتھ غلط ہیں، تلدا انہوں نے مثلاً توروسیو لگایا ہے، تورو ہاسیو یہاں پر لگنا تھا۔ 4 نمبر ہمارے ساتھ ہیں، پاداگا سمندر یوپوسو خوبصورت ہونے کی وجہ سے
साजिनुल तस्वीर चिको सोयो कैंचा था। तो ये हमारे साथ ठीक है। 4 नंबर पर ग्रामेटिकली चिकदा, चिकदा से हम दा रिमूव कर लेते हैं। अगर फास्ट टेंस के लिए हम इसको कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ इसमें कौन सा वावल है, ई वावल है, तो ई वावल के साथ हम क्या लगाते हैं, ओसोयो लगाते हैं। और यहाँ पर नीचे कॉन्सोनेंट है तो ये ई प्लस औ का ऑप्शन भी यहाँ पर हमने यूज कर सकते हैं, तो डायरेक्ट ओसोयो लगाएंगे। तो ग्रामेटिकली 4 नंबर जुमला हमारा ठीक है, यही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं पिनगाने खाली जगह पर में तोरोकल आने वाला काजंग सबसे अलमाजन दुरुस्त क्योशिल लफ्ज को शिपशियो तलाश करे। चे मेरा चवी मिनोन मशगला शौक डैश इमनिदा है, मेरा मशगला डैश है। देखते हैं इसका क्या मशगला है। कोरेसो इसलिए, चोनन में, शिगानी टाइम, इस सुलते मिलते वक्त, मादा हर, पादे समंदर, कासो जाकर, मुल कोगी रोल, मुल कोगी पानी की मसलन मछलियों को कहते हैं, मुल कहते हैं पानी को और कोगी कहते हैं गोश्त को। मुल कोगी रोल पानी के गोश्त, चप समनिदा पकड़ता हूँ। अब यहाँ पर इन्होंने मछली का जिक्र नहीं किया है, सिर्फ मुल कोगी पानी का गोश्त, तो यही से मछली मुराद है। तो अब ये क्या करता है, समंदर पर जाकर और पकड़ता है, तो ये मसलन माहीगीर है, यो हैंग सफर, तोंगसान बाग, तो तोंगसान हाइकिंग और नाक्शी माहीगीरी। तो ये हमारे साथ 3 नंबर ठीक जवाब है। और तुक्सो पढ़ना। नेक्स्ट हम चलते हैं 4 नंबर क्वेश्चन की तरफ। चोनन में डैश चू हम निदा पसंद है, मुझे डैश पसंद है। चूमल मादा हर वीकेंड होइसा फैक्ट्री, तोंगरियो दुल कहते हैं वर्कर को, गुआ और चुगुरुल फुटबॉल, हागो ना करना, बैडमिंटन रोल बैडमिंटन चिमनीदा मारते हैं। तो इसने अब किस चीज का जिक्र किया है, ओंदोंग वर्जिश खेलों का, इमशे कानों का, नलशी मौसम का और शॉपिंग खरीदारी का। तो इसने खेलों की बात ही की है। ओंदोंग वर्जिश चोनन में, ओंदोंग ओंदोंगुल केले, चू हम निदा पसंद करता हूँ, मुझे केले पसंद है या मैं केल पसंद करता हूँ। सोमुल मादा हर हफ्ते, होइसा फैक्ट्री, तोंगरियुदुल कहते हैं वर्कर को, गुआ और चुगुरुल फुटबॉल, तो फुटबॉल क्या है अब, वर्जिश है। तो डायरेक्टली हमारा 1 नंबर ठीक जवाब है। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट हमारे साथ हैं तामुल तुत को मंदरजासिन सुनकर तोरन सुनने वाला नेंगवा मवाद क्वानगी इस नॉन ताल्लुक रखने वाले करीमुल नक्शे को कोरोशिप्शियो तलाश करे। तो यहाँ पर लिसनिंग का ऑप्शन मेरे साथ है नहीं, तो मैं डायरेक्टली नीचे चला जाता हूँ और इस क्वेश्चंस को मैं आप लोगों के लिए पढ़ लेता हूँ। क्वेश्चन क्या है, योजा कहती हैं वांगमीन शी मोहसिन कौन सा ओंदुंगुल वर्जिश चुआइयो पसंद करते हो। तो ये नमजा क्या बोल रहे हैं, चोनन में चुगुरुल फुटबॉल चुआइयो पसंद है, मुझे फुटबॉल पसंद है। तो ऊपर देखेंगे फुटबॉल किस ऑप्शन पर होगा, वही हमारा ठीक जवाब होगा। तो 3 नंबर पर है, तो 3 नंबर हमारा इसका ठीक जवाब है। अब सेकंड नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और थर्ड, ये दोनों एक ही पैटर्न पर हैं। तामुल तुदगो मंदरजा जिन सुनकर मुरम सवाल का अलमाजन दुरुस्त तेदाबुल जवाब को शिपशियो तलाश करें। अब इस क्वेश्चन का मसलन सबसे पहले हमने क्वेश्चन सुनना है और उसके बाद हमने जवाब तलाश करना है। तो क्वेश्चन इसका क्या है, क्वेश्चन 2 का, योंगहुआगा फिल्म चीमी इसोयो दिलचस्प था, मजेदार था। तो देखते हैं वो कहेगा कि हाँ मजेदार था या कहेगा कि नहीं मजेदार अच्छा नहीं था। तो सेकंड नंबर की तरफ देखते हैं, ने हाँ योंगहुआगा फिल्म और यो मुश्किल था, तो ये तो गलत है, मुश्किल नहीं हो सकता, वो सबक तो नहीं है कि मुश्किल और आसान हो जाए। सेकंड नंबर पर है आनियो नहीं योंगहुआरोल फिल्म बुआयो, देखते हैं। तो उसने ये क्वेश्चन नहीं किया था, उसने क्या क्वेश्चन ये किया था कि फिल्म दिलचस्प था। तो थर्ड नंबर करते हैं, ने हाँ योंगहुआगा फिल्म चीमी इस सोयो दिलचस्प था, तो ये ठीक है, उसने कहा कि फिल्म दिलचस्प था, तो इसने कहा कि ने हाँ फिल्म दिलचस्प था। 4 नंबर किस तरीके कार से रॉन्ग है, आनियो नहीं योंगहुआरोल फिल्म छुआयो अच्छा है पसंद है। तो पहले कहते हैं कि नहीं और फिर कहते हैं कि फिल्म पसंद है, तो उसने इसके पसंद और नापसंद की बात भी नहीं की, चिमी इस सोयो दिलचस्प की बात की है। थर्ड नंबर हम देखते हैं और थर्ड नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन थर्ड नंबर हमारे साथ किया है, ओंजे कब ओंदोंग केल क्योंगी रोल नजारा बुआयो जाते हो, कब केल देखने के नजारे को जाते हो। तो देखते हैं
کہ इसका आंसर कौन सा हमारे साथ आ रहा है। एक है हमारे साथ चिनगू हा गो बुआयो दोस्तों के साथ, देखते हैं उसने ये नहीं बोला, उसने कहा कि मसलन कब जाते हो। सेकंड नंबर पर हैं क्योंकि जांगे सो बुआयो स्टेडियम में मिलते हैं या स्टेडियम में देखते हैं। याकू याकू बेसबॉल क्योंकि रोल क्योंकि कहते हैं नजारे को, बुआयो देखे। तो ये भी गलत है क्योंकि उसने क्वेश्चन किया, बोला था कि किस दिन खेल खेलते हो। तो ये कहते हैं तु हिल हफ्ते छोनियों के शाम बुआयो देखता हूँ। तो इसने क्वेश्चंस किया था हमारे साथ। क्वेश्चंस ये था कि ओंजे कब ओंदोंग खेल क्योंगी रोल नजारा बुआयो देखते हो। तो इसने जवाब में किया दिया तोयो इल शाम को छोनियों के, मसलन तोयो इल हफ्ते के छोनियों के शाम बुआयो देखते हैं। तो ये इसका ठीक जवाब है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट हमारे साथ हैं यहाँ पर सॉरी सेकंड ऑप्शन आ रहा है। सेकंड इसलिए आ रहा है कि याकू क्योंगी रोल बुआयो बास्केटबॉल का नजारा देख रहा हूँ। और इसने क्वेश्चन ये किया था, मैंने सोचा कि सेकंड 4 नंबर के क्वेश्चन के साथ हूँ। तो क्वेश्चन ये था कि ओंजे कब ओंदोंग खेल का क्योंगी रोल नजारा बुआयो देखते हो, मसलन खेल का नजारा देखते हो ओंजे कब। तो इसका जवाब बिल्कुल यही है, तो एल चोनियो की बुआयो हफ्ते को शाम को देखता हूँ। तो यही है, सॉरी मैं यहाँ पर कंफ्यूज हुआ क्वेश्चंस पर। अब सेकंड नंबर पर हमारे साथ हैं तू सारामुन दो आदमी मोह से किस तेहे के मुतल्लिक मल हा गो इस समनी का बात कर रहे हैं। चवीमी मशगला है, चीको पेशा है, क्यूतों ट्रैफिक हैं और सोंक्योक शख्सियत हैं। तो देखते हैं किस चीज के बारे में दो अफराद आप इसमें बात करते हैं। यहाँ पर हमारे साथ है एक नमजा, नमजा से मुराद मर्द और योजा से मुराद फीमेल। चोनन में योंगवा फिल्म बोनन को सुल देखने वाले काम को छुआए सो अच्छा होने की वजह से योंगवाने सनीमा चाचू अक्सर खायो जाता हूँ। तो ये किस चीज की बात कर रहा है, फिल्म की बात कर रहा है, मूवीज की बात कर रहा है। तल्लोबाशियो और तल्लोबाशियो आप, और अब वो कहती हैं चोनन में तोंगसानुल, तोंगसान कहते हैं हाइकिंग को, छुआइयो पसंद करता हूँ। तो अब देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 4 में कौन सा ऑप्शन इसके साथ है। चवीमी मशगला शौक, तो यही इसका जवाब है। चीगो पेशा और क्यूतुंग ट्रैफिक और सोंक्योक शख्सियत, क्योंकि चवीमी मशगला क्या होता है, हाइकिंग होता है, पढ़ाई होती है। तो उन्होंने यही दोनों का जवाब दिया, एक मुसन हाइकिंग करता है और दूसरा फिल्म देखता है, तो इसकी ये मशगले हैं। 5 नंबर पर है हमारे साम तांग ताम चोंग मंदिर जजिल में तोरन सुर का नेंगवा मवाद का कातुन मिलते जुलते क्योसिल लफ्ज मोशिमी का किया है। तो अब देखते हैं कि इसका क्वेश्चंस क्या है। क्वेश्चंस को आप सबसे पहले रीड करेंगे, इसका क्वेश्चन भी थोड़ा लॉन्ग है। इसमें आप नमजा, अब नमजा और योजा ये आपने याद करने होंगे। यहाँ पर टेक्निकल आपकी क्वेश्चंस में वो अप डाउन कर सकते हैं। नमजाब क्या बोलता है, छायाशी छायाशी छुमरे वीकेंड को मुंह किया हिस्सो यू किया था। अब नमजा ने किससे पूछा, फीमेल से पूछा। तो अब फीमेल क्या बोलती है, छोनन में कॉन्सेंट्रोल बोसयो कांस्टेंट देखा था। अब आगे क्या बोलती है, मादुशीनन यो और मादुशीनन आप। अब मादुशी कहता है छोनन में चिनगोरल दोस्तों के साथ मनसयो मिला था। चिनगुरांग चिंगुरांग दोस्तों के चुमशिमिल दोपहर का खाना मुगो खाकर कोंगवाने पार्क में कासौ जाकर बैडमिंटन चुसोयो खेला था। तो अब ये किस चीज के बारे में मसलन इन्होंने बात की, मेल ने किया क्या, फीमेल से पूछा कि वीकेंड पर क्या काम करते हैं। फीमेल ने बोला कि कंसर्ट देखता हूँ, और फीमेल ने माधु से कहा कि आप क्या करते हैं। माधु ने कहा कि मैं दोस्तों के साथ मिलता हूँ और मैं दोस्तों के साथ शाम का खाना खाता हूँ और पार्क जाके मैं बैडमिंटन करता हूँ। तो देखते हैं कि अब हमारे साथ कौन सा ठीक आएगा। यहाँ पर हमारे साथ हैं 1 नंबर पर नमजानो नमजा आदमी चिनगुरल दोस्तों के साथ मनस्सम निदा मिलता है, मिला था। तो ये हमारे साथ ठीक है। क्यों ठीक है, कि उसने भी यही बोला कि मसलन मेल और फीमेल की बात सुन ले और यहाँ पर जवाब दे। तो यहाँ वहां पर आप चेक कर ले आदमी ने किया किया था, नीचे लास्ट लाइन में आदमी ने किया किया था, नम जानून चिन गुरल मानस समझा।
آدمی دوستوں کے ساتھ ملا تھا، یہ اور رانگ بھی ہم کر لیتے ہیں. نم جانون آدمی کنسنٹرول بوس سے کنسنٹ دے گا تھا، تو وہ تو فیمیل نے دیکھا تھا. یو جانون فیمیل نام جاوا آدمی کے ساتھ بیڈمنٹن چوز سویو کھیلتی ہے، تو یہ بھی غلط ہے کیونکہ میل نے خود بتایا کہ میں اپنے مثلا کولیگ دوستوں کے ساتھ کھیلتا ہوں، فیمیل کے ساتھ اس نے کچھ بھی نہیں بتایا. 4 نمبر ہمارے ساتھ ہیں تو سارامون دو آدمی چھمارے ویکینڈ کاچی ایک ساتھ پاپڑ چاول موگسم دیدہ کھاتے ہیں، تو یہ بھی غلط ہیں کیونکہ اس نے کویشچن یہ نہیں کیا تھا کہ دو آدمی ویکینڈ کو کیا کہیں گے. آپ اس کویشچن کو دیکھ لیں کہ اس کے ساتھ کون سا یہاں پر کریکشن ہو رہا ہے. یہی ہوگا کہ نم جانون چین گور المنس سمیدہ آدمی دوستوں کے ساتھ ملا تھا. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ یہاں کس جگہ پر ہمارے ساتھ موجود ہے. یہاں پر موجود ہے چونن میں چین گورل دوستوں کے ساتھ منسیو ملا تھا. تو ٹھیک ہے، یہ کون ہے؟ نمجا ہے آدمی، تو یہ اپنے دوستوں کے ساتھ ملا تھا. تو یہ ہمارے ساتھ فرسٹ نمبر اس کا کریکٹ آپشن ہے. تو یہ تھا چیپٹر نمبر 18، اور انشاءاللہ ہم کریں گے کل چیپٹر نمبر 19. تو اس کو میں سٹاپ کر لیتا ہوں تاکہ ریکارڈنگ سیو ہو جائے. والسلام.